का बेटा दूसरे की बेटी एनआरओ के लिए जलसे कर रहे हैं। ऑपोजिशन मुझसे एनआरओ मांग रही है। करप्ट लोग हुकूमत में आकर निजाम को भी करप्ट कर देते हैं। वजीर आजम इमरान खान का चकवाल में तकरीब से खिताब। कहा, जनरल मुशर्रफ ने इन दोनों लीडर्स को एनआरओ दिया। सारी कौम जानती है कि 30 साल से इन लीडर्स ने मुल्क लूटा। नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी एक दूसरे को चोर कहते थे। आसिफ जरदारी को नवाज शरीफ ने करप्शन में जेल पे डाला गया। दुनिया में पाकिस्तान की फौज को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। ऑपोजिशन वाले अपने आप को जमहूरी कहते हैं और अपनी फौज को कहते हैं कि इलेक्टेड हुकूमत को गिरा दो। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं, मुल्क की तारीख में जिस तरह सियासी ऑपोजिशन जमातों ने फौज पर हमला किया वो इससे पहले कभी नहीं हुआ और वो जुबान इस्तेमाल की जा रही है जो भारतीय प्रोपेगेंडा मशीन इस्तेफिशन के इस्तेमाल करने के खिलाफ इस्तेमाल की गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने चकवाल में मुख्तलिफ तरक्याती कामों का संगे बुनियाद भी रख दिया। मरियम नवाज ने कहा है कि जाली हुकूमत से मुज़ाकरात होंगे, ना ही उसे एनआरओ देंगे। हुकूमत पीडीएम से एनआरओ मांग रही है। हुक्मरान कुछ भी कर ले, अब उन्हें घर जाना होगा। शहबाज शरीफ भाई के वफादार न होते तो आज वजीर आजम होते। अली दुरानी से पहले हुकूमती वज़रा के पैगामात मिलते रहे। जेल में मुलाकात के लिए दीगर लोगों का आना हैरान कुन है। फयाजुल हसन चौहान ने कहा है कि मोहम्मद अली दुरानी से मुलाकात में शहबाज शरीफ की मर्जी और मंशा शामिल थी। किसी भी कैदी को इसकी पर्स से मुलाकात के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। हर मौके पर अपने मफाद के लिए झूठ बोलना आले शरीफ की आदत सामिया बन चुकी है। बेगम सफदराबाद समेत शरीफ खानदानी ज़हनी सुकून के लिए साइकेट्रिस्ट से मदद लेते हैं। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, पीडीएम के फैसले की रोशनी में इस्तीफे जमा करा दिए। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के फैसलों पर अमल दरामद होगा। लोगों की खिदमत के लिए बैठे हैं, क्रिकेट खेलने के लिए नहीं। बैकडोर से आने वाले वज़रा को विज़ारतों की फिक्र होनी चाहिए। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं, फजलुर रहमान पर तनकीद करने वालों को पार्टी से निकालना अमरियत है। फैसले ने साबित कर दिया जेयूआई में डिक्टेटरशिप मुसल्लत है। तनकीद बर्दाश्त न करने वालों ने कौम को दिखा दिया कि वो कितने जमहूरी हैं। आपकी जमात में आज़ादी इजहार का ये आलम है। जमात पर जमहूरियत का लेबल चिपकाने से लोगों को धोखा नहीं दिया जा सकता। वज़ीर आला पंजाब की मुआविन खुसूसी इत्तलात फिरदौस आशिक अवान कहती हैं, पीडीएम का शहराजा बिखरने के करीब है। जाली राजकुमारी शहजादी और मौलाना में डट खड़े होने का वक्त आ गया। कौम अक्ल से आ रही टोले के दरमियान जल्द जूतों में दाल बटती देखेगी। अभी इस्तीफे निकल सकते हैं, ना उगल सकते हैं। करप्शन के बदनामी जमाना अनासर को सिर्फ रुसवाई मिलेगी। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं, बाप और बेटी बैरूनी इशारों पर रियासत मुखालिफ बयानियां बनते हैं। मौलाना बेगानी शादी पर अब्दुल्ला दीवाना अचकजई साहब बढ़ के मारने के रोल में हैं। बिलावल अपने बेढंगे राग पर अपने आप को सियासी तानसीन समझ बैठे हैं। गवर्नर पंजाब से पार्टी वफ्द की मुलाकात। चौधरी सरवर कहती हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान घबराने वाले नहीं, डट जाने वाले लीडर है। दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च भी गुजर जाएंगे। इलेक्शन 2023 में ही होंगे। हुकूमत मजबूत और मुस्तहकम है। लॉन्ग मार्च और जलसों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मुल्क की तरक्की को रिवर्स गियर लगाने की साजिशें करने वालों को नाकाम बनाएंगे। अली अमीन गंडापुर कहती हैं, मौलाना फजलुर रहमान जवाब देने के बजाय इदारों को धमका रही हैं। मफरूरों की चोरी बचाने के लिए मदरसे के बच्चों को इस्तेमाल किया जा रहा है। उनको कौम की लूटी हुई दौलत का जवाब देना पड़ेगा। मुस्तफा कमाल कहते हैं, मर्दमशुमारी के नताइज को सबने मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान की तारीख में ऐसी कमजोर विफाकी हुकूमत कभी नहीं आई। एमक्यूएम को हुकूमत छोड़कर फौरी अपोजिशन में जाना चाहिए। मुत्तहिदा वाले अवाम को आंखों में
عوام کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں۔ اپوزیشن کا چیئرمین نیب کو پارلیمان میں طلب کرنے کا موقف سے پیچھے نہ ہٹنے کا فیصلہ۔ اہم بیٹھک بلا لی۔ متحدہ اپوزیشن کا اہم اجلاس 30 دسمبر کے صبح 10 بجے پارلیمنٹ ہاؤس کمیٹی روم نمبر 1 میں ہوگا۔ اجلاس میں چیئرمین نیب کو طلب کرنے پر سمیت ایجنڈے پر غور کیا جائے گا۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائر جاوید اقبال بھی ڈٹ گئے، کہتے ہیں پاکستان کو کرپشن فری کرنے کے لیے پرعزم ہیں، کرپشن کے خلاف جنگ کو قومی فریضہ سمجھ کر لڑ رہے ہیں۔ نیب کے قیام کا مقصد کرپشن کا خاتمہ اور لوٹی ہوئی رقم واپس لانا ہے۔ نیب نے اب تک 714 ارب روپے ریکور کیے۔ ڈپٹی چیئرمین سینیٹ سلیم مانوی والا کہتے ہیں قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے، کسی قسم کا امتیاز نہیں ہونا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان کو اس وقت نوٹسز دینے کی کیا ضرورت تھی؟ نیب نوٹسز کا عدالت میں جواب دوں گا، قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ الیکشن کمیشن نے کہہ دیا سینیٹ انتخابات وقت پر ہوں گے۔ لاپرواہی اور بے احتیاطی سے کورونا بے قابو، دوسری لہر میں اموات بڑھنے لگی۔ 24 گھنٹوں میں مزید 63 مریضوں کا انتقال، اموات 9816 ہو گئی۔ مزید 2260 افراد میں کورونا کی تشخیص، مریضوں کی تعداد 4,69,260 ہو گئی۔ 4,20,000 سے زائد مریض صحتیاب، 39,170 مریض زیر علاج۔ سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے کورونا ویکسین کی پہلی خوراک لے لی۔ انہیں یہ خوراک انجیکشن کے ذریعے دی گئی۔ سعودی عرب کی جانب سے اعلان کیا جا چکا ہے کہ ملک میں موجود تمام افراد کورونا ویکسین مفت فراہم کی جائے گی۔ دنیا بھر میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 8,70,57,000 ہلاکتیں۔ امریکہ میں 3,38,000، برازیل میں 1,90,000، بھارت میں 1,47,000، میکسیکو میں 1,21,000، روس میں 54,000، فرانس میں 62,427 اور سعودی عرب میں 6,167 اموات۔ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی 13ویں برسی منانے کے لیے گڑھی خدا بخش میں انتظامات مکمل کر لیے گئے، جبکہ پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بھی منعقد ہوگا۔ سابق وزیر اعظم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی 13ویں برسی کل منائی جائے گی۔ پیپلز پارٹی نے برسی کی تیاریاں مکمل کر لی، اپوزیشن کے دیگر رہنماؤں کی شرکت بھی متوقع۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فورسز نے ریاستی دہشت گردی جاری رکھتے ہوئے ایک کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ قابض بھارتی فورسز نے ضلع شوپیاں میں محاصرے کی آڑ میں آپریشن کیا، متعدد افراد کو حراست میں بھی لے لیا۔ امریکہ میں کرسمس کے موقع پر زوردار دھماکہ، متعدد گاڑیاں تباہ، قریبی عمارتوں کے شیشے ٹوٹ گئے۔ دھماکہ خیز مواد ایک گاڑی میں چھپایا گیا۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے علاقہ سیل کر دیا، مقامی افراد کو گھروں میں ہی رہنے کی ہدایت۔ عراق میں ایک امریکی بھی مارا گیا تو ذمہ دار ایران ہوگا۔ صدر ٹرمپ نے تہران کو تنبیہ کر دی، کہتے ہیں امریکی سفارت خانے پر گرنے والے راکٹ ایران سے فائر ہوئے تھے۔ بھارت میں کسان اپنے موقف پر ڈٹ گئے، مودی سرکار کا بھی ایک قدم پیچھے ہٹنے سے انکار۔ احتجاج کی گونج امریکی ایوانوں میں پہنچ گئی۔ امریکی قانون سازوں نے مائک پومپیو کو معاملہ حل کرنے کے لیے خط لکھ دیا۔ پاک نیوزی لینڈ پہلے ٹیسٹ کے پہلے دن کا کھیل ختم۔ نیوزی لینڈ نے 3 وکٹوں پر 222 رنز بنا لیے۔ شاہین شاہ افریدی نے 3 وکٹیں حاصل کی، کین ولمسن 94 اور ہنری نکلز 42 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ۔ راس ٹیلر نے 70 رن سکور کیے۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں سردی زیادہ ہو گئی۔ صبح کے وقت شدید دھند کے باعث کئی علاقوں میں حد نگاہ سے پر ہو گئی۔
धुंध बढ़ने पर मोटरवे कई मकामात पर ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई। फ्लाइट्स का शेड्यूल भी मुतासिर हुआ। परवाज़ों में ताख़ीर से मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा।